अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अब यहूदी उलमा के बारे में बात हो रही थी पिछली आयत में कि वो क्या क्या जुल्म करते थे तौरात के साथ। तो यहूदी उलमा ने एक बहुत बड़ा जुल्म ये किया था कि तौरात ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के बारे में जो आयत थी उनको छुपाया, और ये एक दूसरे को रोकते थे कि मुसलमानों को वो बातें ना बताओ जो तौरात में आखिरी रसूल के और आखिरी किताब के मुतालिक मौजूद हैं, वरना आखिरत के दिन अल्लाह के दरबार में ये तुम्हारे खिलाफ बयान देंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और कुरान के बारे में इनको सब इल्म था मगर ये मानते नहीं थे। तो अल्लाह कहता है अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून। क्या वो नहीं जानते कि बेशक अल्लाह सब कुछ जानता है, जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। क्या ये अल्लाह को धोखा देना चाहते हैं? अब यहूदी उलमा के बाद आम लोगों का जिक्र हो रहा है कि वमिन्हुम उम्मीयून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिया व इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून। इनमें से कुछ अनपढ़ हैं और वो किताब को नहीं जानते सिवाय झूठी आरजुओं के, और बस वो सिर्फ गुमान करते हैं। आप लोगों के पास इल्म तो कुछ नहीं होता था मगर अपने उलमा के कहने पर बहुत सी तमन्नाएं और आरजुएं बांध लेते थे कि उनके उलमा कहते थे कि यहूदी तो अल्लाह के चहीते हैं और अल्लाह उनको बख्श देगा। और यहूदी उलमा ये करते थे कि आम लोगों को तौरात बिल्कुल बिगाड़ कर बताते थे। कहीं वो माने बदल देते थे और कभी वो आयतों को ही तब्दील कर देते थे। फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन क़लीला फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदीहिम ववैलुल लहुम मिम्मा यकसिबून। अपने हाथ से किताब लिखते हैं फिर कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है ताकि इसके बदले थोड़ी सी कीमत ले लें। चुनाचे इनके हाथों ने जो लिखा इसकी वजह से इनके लिए हलाकत है, और जो वो कमाते हैं इसकी वजह से भी इनके लिए हलाकत है। यहूदी उलमा के पास लोग आते थे और अपने मसाइल का हल मालूम करते थे, तो जैसा मसला होता था ये उसी जैसा वो लोग चाहते थे कि ऐसा मसले का हल ऐसा निकले तो वैसा ही बयान कर देते थे और कहते थे ये तौरात में लिखा है, और इसके बदले मनमानी रकम ले लेते थे। तो अल्लाह कहता है खराबी है उनके लिए जो अल्लाह की किताब बदल रहे हैं, और खराबी उनके लिए भी है जो अल्लाह की किताब को बदल के इसके जरिए कुछ पैसे कमा रहे हैं। आगे फिर आम लोगों का जिक्र आ रहा है कि वक़ालू लन तमस्सनन नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा कुल अत्तखज़तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून। उन्होंने कहा आग हमें गिनती के चंद दिनों के सिवा हरगिज नहीं छुएगी। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए क्या तुमने अल्लाह से कोई अहद लिया है?
پھر تو اللہ اپنے عہد کے خلاف ہرگز نہیں کرے گا۔ کیا تم وہ بات کہتے ہو اللہ کے بارے میں جو تم نہیں جانتے؟ یہود کہتے تھے کہ دنیا کی کل عمر 7,000 سال ہے اور ہم 1000 سال کے بدلے صرف ایک دن جہنم میں جائیں گے کیونکہ ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ نے صاف صاف بتا دیا کہ کون جنت میں جائے گا اور کون جہنم میں جائے گا، اور اس کی وجہ بھی بتا دی کہ اس کی وجہ بھی کیا ہوگی۔ بلا من کسب سیئۃ وأحاطت به خطیئته فأولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ کیوں نہیں، جس نے کوئی برائی کمائی اور اس سے اس کی برائی نے گھیر لیا تو وہی لوگ دوزخی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ مطلب سب سے بڑی برائی اور سب سے بڑا گناہ تو شرک ہے، اور شرک کے بعد اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر، اللہ تعالیٰ کے رسولوں پر اور قیامت کے دن کو بھی نہیں ماننا بہت بڑا گناہ ہے، اور جو لوگ یہ گناہ کریں گے وہ جہنم میں جائیں گے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اس کے بعد نیک لوگوں کے بارے میں بتایا، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون۔ اور جو لوگ ایمان لائے، انہوں نے نیک کام کیے، وہی جنتی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ بنی اسرائیل سے اللہ نے وعدہ لیا تھا حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کرنے کا۔ اسلام جہاں اللہ کے حقوق ادا کرنے کا کہتا ہے، وہاں بندوں کے حقوق ادا کرنے کی بھی تلقین کرتا ہے۔ یہ معاشرتی ہدایات ہیں جو قرآن میں کئی مقامات پر بیان کی گئی ہیں۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ۔ اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے پکا وعدہ لیا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، اور والدین، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں سے نیک سلوک کرنا، اور تم لوگوں سے اچھی باتیں کہنا، اور نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ دینا، پھر تم اس وعدے سے پھر گئے، مگر تم میں سے تھوڑے سے اس کے پابند رہے، اور تم تو پھر جانے والے ہی ہو۔ اس طرح بنی اسرائیل نے ایک دفعہ پھر اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کی نافرمانی کی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔